याद रख लीजिए, मैं सादा बंदा हूं और कोशिश करता हूं कि सादा से सादा बात करके आपकी खिदमत में अर्ज करूं। खत्म नबूवत समझने के लिए, इस अकीदे को समझने के लिए और उन्वान को समझने के लिए खत्म नबूवत की पहले तारीफ को समझना जरूरी है। समझ आ रही है जनाब? वैसे तो लफ्ज़ ख़त्म यहाँ पर इख्तिताम के माना में है, अमूमी तौर पर इसी माना में इस्तेमाल होता है। ये नबूवत, खत्म नबूवत, नबूवत खत्म, नबूवत क्या है? ये अल्लाह की तरफ से अता होने वाला एक ओहदा है जो अल्लाह ताला अपने बरगुज़ीदा, पसंदीदा, चुनीदा बंदों को अता फरमाता है। उनमें से पहले आदम अलैहिस्सलाम थे और फिर आखिरी तेरे और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका नामे नामी इसमें गिरामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये आखिरी नबी है। आपके बाद सिलसिला खत्म हो गया। ये ओहदा नबूवत है। अल्लाह जिसको अता करे वो अपनी कौम में किरदार के एतबार से भी आला होता है, हुस्न के एतबार से भी आला होता है, इल्म के एतबार से भी आला होता है, और वो अपने खानदान के एतबार से भी सबसे आला होता है। ये याद रख लीजिए, जो नबी होता है वो इन औसाफ से मुत्तसिफ होता है। अच्छा, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको ये ओहदा अता करे, उसकी सदाकत व हकानियत के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत उस नबी को मुअज्जज़ात भी अता करता है कि अगर कोई बंदा ना माने तो उसे बताना भी हम नबी हैं, और नबी बेख्तियार नहीं होता। मुर्दों को भी जिंदा कर लेते हैं, अंधों को आंखें दे लेते हैं, अगर मिट्टी आ जाए तो परिंदा बना के फूंक मारे तो उड़ा सकते हैं, कोड़ी आ जाए तो शिफा दे सकते हैं। हम अगर एक लाठी मारें दरिया में रास्ता भी बना सकते हैं, पत्थर से पानी के चश्मे भी जारी कर सकते हैं, दरख्त के पत्ते भी झाड़ सकते हैं। ये उस नबी को मुजज़े अता किए जाते। क्यों? ताकि पता चले कि ये आम नहीं, ये खास है। जो अपनी बात कह रहे हैं उसकी सदाकत और दयानत के लिए ये उन्हें मोजज़ात अता किए जाते हैं। बात समझ आ रही है आप सभी हज़रात को? ये जो मकाम नबूवत है, इसके बारे में खत्म नबूवत का अकीदा रखना कि ये नबूवत जो अल्लाह देता है इन शानों के साथ, ये नबूवत खत्म हो गई। समझ आ रही है मेरी बात की? अब इस बारे में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, मगर हमने क्या ज़हन में रखना है? तीन चीजें। कितनी चीजें? तीन चीजें। नंबर एक, हमारे नबी को नबी मानना भी फर्ज है, हमारे नबी को आखिरी नबी मानना यह भी फर्ज है। और फरमाइए, दो अलग बातें हैं। हमारे नबी को नबी मानना भी फर्ज है और हमारे नबी को आखिरी नबी मानना यह भी फर्ज है। और इसी तरह ये यकीनो ईकान रखना भी फर्ज है कि हमारे नबी के बाद क़यामत आ सकती है पर कोई नया नबी नहीं आ सकता। जिस बंदे को ये बात समझ आ जाए, समझिए कि अकीदा खत्म नबूवत वो बंदा समझ गया कि हमारे नबी नबी भी हैं, आखिरी नबी भी हैं। हमारे नबी के बाद क़यामत आ सकती है पर कोई नया नबी आ सकता नहीं। ये है हमारा अकीदा। अब बात समझिए आप हज़रात, ये आपका नजरिया होना चाहिए और ये हमारा माइंडसेट होना चाहिए। अगर सय्यदी आला हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह आपने फतावा रज़विया शरीफ में लिखा, अगर कोई हमारे नबी के बाद किसी भी माना में किसी नए नबी के आने का कौल करे या कौल न करे, वैसे कहे आ सकता है, जायज है, मैं मानता हूं, अगरचे लोगों को ना बताए, फरमाया काफिर और मुर्तद है। हमारे नबी के बाद किसी माना में कोई नबी नहीं आ सकता। ये जिल्ली, ये बरोजी, ये जनाब फला फला नहीं, नया नबी नहीं आ सकता। तो जो फरमा रहे हैं आप सभी हज़रात, अब ये नया नबी क्यों कहा है? ये दरसनामी पढ़ने पढ़ाने वाले उलमा जानते हैं, जब भी किसी चीज की तारीफ की जाए तो वो जामिया भी होनी चाहिए और मानिया भी होनी चाहिए। जामिया का मतलब कि तमाम अफराद उसमें आ जाएं, और मानिया का मतलब कि बीच में से कोई बाहर ना जा सके। समझ आ रहे? ऐसी मजबूत बात हो। हमारे नबी के बाद कोई नया नबी नहीं आ सकता। अब ये एक लफ्ज है, इस पर एक इतराज वारिद होता है, नया नबी नहीं आ सकता। क्या जो पहले गुजरे हैं वो आ सकते हैं? जो है आप सब रात की फ्रंट सीटों वाले ए बाबे ने उठाओ भी सुता पे पहले तो हंसता सी और मुंडे आ शेखुपुरा आ गई कितने गया है खत्मे नबूवत। पंजाबी दे विच कर दईए, ਇਹਦਾ मतलब हल्का हल्का चस्का भी लेंदे। उर्दू भी एडी औखी कोई नहीं, चल पंजाबी सुना देने हम तुम की आखिए जनाब। गिरामी कदर हज़रात, आप बात समझ रहे हैं मेरी, ताकि मैं पंजाबी में भी आपको सुना दूं। अगर आप फ्रंट सीट वाले मेरा साथ दें तो 5 किलो का सिर ही हिलाई जाते, थोड़ी जी जुबान ही ला लो ताकि मैंने पता लगे। यह फायदा होंदा जे, बल्कि नुकसान होंदा जे 12 बजे तो बाद तकरीर का भी घड़ी तो 12 बजे के नाल मूँह ते भी बज जाते। इस वास्ते मैं 12 बजे बाद करता ही कोई तकरीर, लेकिन आज तुम रोजा तुड़वा दिता है, बल्कि तुड़वा के तक दाग होने तो नवा रखना है भाई। लेकिन अगर आ ही गया टाइम तो चलो इस अकीदे को समझ लेते हैं हम सभी हज़रात। भाई अगर हमारे नबी के बाद कोई नया नबी नहीं आ सकता तो क्या जो पहले गुजरे हैं उनमें से कोई आ सकता है? इस बात को समझिए, यही बात आपको समझानी है। हमारे नबी के बाद नया नबी नहीं आ सकता, जो पहले गुजरे हैं उनमें से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अभी आना है।
مسئلہ ہے یہی تو بات ہے ہماری امام کہہ دیتی ہو نہیں میں کہ اے فائدہ ہوتا جی ساری ساری رات بیٹھتا تو جلے سو جا پھر تقریر کرو یہ 8-9 بجے تقریر کرو تو سمجھ آ جاوے بھئی نیا نبی نہیں آ سکتا توجہ نہیں فرما رہے آپ حضرات جو پہلے گزرے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں آنا ہے عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان پہ ہیں اٹھا لیا گیا تھا عیسائی ان کو قتل کرنا چاہتے تھے توجہ نہیں فرما رہے اور یہ دیکھ لو آج عیسائی بڑے طرف نے نچدے نے انہوں نے پوچھو تسی اپنے نبی دے وفادار کتوں تسی اپنے نبی دے دشمن بن گئے یہ تے رب تبارک و تعالی نے اپنی بارگاہ دی طرف اٹھا لیا آسماناں دی طرف اٹھا لیا تے آسماناں تے تشریف فرما نے یہ ساڈے نبی دی شان ویکھو تے ساڈے نبی دے صحابہ نو ویکھو خدا دی قسم قتل کرنا تو دور دی بات ہے کوئی نبی دی بارگاہ وچ پوری پا کے بھی ویکھدا سی تے حضرت عمر تلوار چوک کے ٹوٹے کر چھڑ دے سن کہندے سن تو ساڈے یار نو انج ویکھیا تیرا ہے علاج ہے اینو کہندے جے دیوانے مصطفی سمجھ آ رہی ہے یہی وجہ ہے یہ کتاب ہے The 100 اس کا نام ہے یہ ایک عیسائی نے لکھی ہے سمجھ آئی اس کا نام ہے مائیکل ایچ ہارٹ یہ کتاب 1978 میں پہلی بار چھپی تھی جدو یہ چھپی نا یہ اندر 100 شخصیات کو نے ترتیب دیتیاں جنہاں دی بڑی اچھی صورت بھی سی تے سیرت بھی سی انہیں جدو یہ کتاب لکھ لئی نا تو جو ہے سارے بھراواں دی سگائی تو لے کے تھلے والے تک جدو نے کتاب لکھ لئی تے لکھن تو بعد اس کتاب کی تقریباً رونمائی ہوئی بڑے بڑے فلاسفر تے منطقی تے فلسفی تے بڑے ریسرچر آئے انہیں جدو کتاب دکھائی نا کہ پہلا نمبر یعنی 100 تے لکھے پہلا نمبر بھی کسی نے دینا سی اس عیسائی نے پہلا نمبر محمد مصطفیٰ نو عطا فرمایا تیرے تے میرے نبی نو جدو پہلا نمبر حضور دا ویکھیا تو عیسائی جڑے سن نچن تے ٹپن لگ پے احتجاج شروع ہو گیا اوئے تو کی ظلم کر دیتا تو تے عیسائی ہے کہ تو پہلا نمبر نبی دا لکھ چھڑیا اور وہ بھی مسلماناں دے نبی دا اپنے نبی دا کیوں نہیں لکھیا انہیں کہا کا دو گلاں جے پہلی گل ہے کہ میں جڑی یہ کتاب لکھی ہے نا یہ میں عقیدت دی بنیاد تے نہیں لکھی میں میرٹ دی بنیاد تے لکھی ہے انہیں کہا قسم رب دی دنیا دے جننے میرٹ نے وہ تھلے رہ جاندے نے محمد مصطفیٰ دی شاناں او تو بھی اوتے ٹر جاندے تین چار بندے پھر چوپ شاہ بن کے بیٹھے ہو آپ چپاں شاہ منو تو مانتے ہی نہیں اسی ہونا شاہ منو ماننے جڑا نیدیاں تے چڑھ کے بھی بولتے رہ جاندے ادھر آواز تہاڈی ایتھے تائیں ہونی چاہیے نمبر 1 اور انہیں جڑی دوئی گل کیتی انہیں آکھیا عیسائیو تانوں اج دا نبی تہاڈا کیوں پیارا لگن لگ پیا ہے تے پہلا نمبر اے دا لکھ اوے تواڈے پھڑکے تے اپنے نبی دے دشمن سن قتل کرن ٹر پے سن میں محمد مصطفیٰ نو پہلا نمبر کیوں نہ دیواں کروڑی کردے نے تے او تھلے ڈگن نہیں دندے وال کٹاوندے نے تے او تھلے ڈگن نہیں دندے نبی پاک دے قدماں دی دھول تھلے جان نہیں دندے تاجدار مدینہ دے نیڑے کسے نو آن نہیں دندے او ایتھے تے تے آئے جے سپ دے منہ دے وچ اڈی تن دتی ہے لیکن انہوں نبی دے نیڑے نہیں آن دیتا بولو سبحان اللہ تین بندے جو بیٹھے ہو بولو ٹکر حلال کرو جڑا نبی دے نام تے کھاندے ہو سٹیج تو آواز بہت تھوڑی ہوندی پئی ہے تین چار بالکل چپ بیٹھے ہو بولو سارے سویر والے بھی سبحان اللہ پیار وہ سمجھ آئی ہے سنگیو کہ کوئی نہیں آئی تانوں انہیں آخیا جناب میں کنے نے مسلمانوں دے نبی نو پہلا نمبر دیواں اج تسی آ گئے ہو پہلا نمبر دین واسطے ہٹ جاؤ پیچھے تہاڈا توک نہیں بندا بک بک کرن دا جو نہیں فرمائیو بولو اللہ کہہ ذرا تگڑا ہو کے بیٹھ ہنسی جانا ہے میرے عزیز اس بات کو ذرا سمجھنے کی کوشش فرمائیں ہن جڑی اگلی گل انہوں پوچھی نا عیسائی جو کہ لاجواب بیان نے ساڈے لتر پے پے کے سانو مارے نے ہیں انہیں آخیا دس بھائی تو پھر اچھا فیصلہ کیوں کیتا ہے بھائی مسلمانوں دے نبی نو پہلا نمبر ہی دینا ہے انہیں جڑی گل کیتی نا ذرا توجہ دے نال انہیں آخیا قرآن چ تسی بڑیاں چیزاں لب لئیاں تے تانوں ودو ہا کوئی نہیں لبیا 5 کلو دا سر نہیں ہلاونا ذرا بول کے میں دسو میں کی آخیا ہے مدینہ صاحب انہیں کہا بدو ہاری لبے انہیں کہا کیا مطلب ہے انہیں کہا میں قسم چوک کے کہنا نہ محمد ورگی صورت کسے نہیں ہے نہ سیرت کسے نہیں ہے اس واسطے میں پہلا نمبر دیتا ہے تسا کتنے بیٹھے ہوئے ہو سمجھو نا کہ قرآن تو ہر شے لب لیں گے اے نہیں لبیا تھانوں جے لب گیا کہ بندے دے پتر بنو سمجھ آ رہی ہے میں پہلا نمبر صحیح دیتا اے جے میرے نبی دی شان کتنے بیٹھے ہو یار لیکن جڑی میں بات عرض کر رہا نا اس بات کو سمجھے آجے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو بعد کوئی نواں نبی نہیں آ سکتا جڑے پہلے گزرے نے انہاں چوں عیسیٰ علیہ السلام نہیں آنا ہے اور یہ آسمانہ تو کیوں گیا میں او ہسٹری تانوں دسدا پیا سی تے وچوں مینوں گل یاد آ گئی میں کہ جناب نو بھی سنا لواں اور یہ بات اگلی ذرا توجہ دے نال سنیا جے نبی پاک ساڈے نبی تو بعد نواں نبی عیسیٰ علیہ السلام چونکہ پہلے گزرے انہاں نوں تسی پرانا نبی بھی نہیں کہہ سکتے یہ بھی گستاخی ہے
ہاں ساڈے اسلام کے اندر اینی بہکات زبان چلانی پیندی ہے نا، اینی بہکات تسی سوچ نہیں جے سکتے. اسی یہ نہیں کہہ سکتا بھی نواں نبی نہیں آتا پرانا آ سکتا ہے. پرانا کہنا بھی گستاخی ہے. یہ کہنا جو پہلے گزرے تھے، جن کا ٹائم پہلے تھا، کیا وہ آ سکتے ہیں؟ جی ہاں وہ آ سکتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے. تسی کہہ سکتے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے تو نبی پاک تو بعد ہی آنا تھا. وہ نبی آ سکتے ہیں تو پھر قادیانی کا کیوں نہیں آ سکتا؟ یار گل سنو، پہلے تو گل ہے بھی وہ نویں نبی نہیں، وہ پہلے گزرے سن. ساڈا مسئلہ ہے کہ اسی نویں نو نہیں مانتے. آواز کمزوروں والی، آپ کی آواز کمزوروں والی ہے. جے تو تہاڈا پورا پہلے گزریا ہے تو پھر دسو پہلے چینج دا کانا ہے ہی کوئی نہیں. آواز ہی مٹھی ہو سنیو تانوں کیویں سمجھاواں؟ پہلے دا کانا ہے ہی کوئی نہیں. کیوں؟ اے جس عیسیٰ دی گل ہوندی پئی ہے، او میرا چان او بھی اننے نو بیٹھن دی اللہ شفا عطا فرما دیندا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ تے جی اونا ہی سی تے 1400 سالہ امت دے وچوں ایک آنا ہی لبا سی. آپ نے توجہ نہیں نہ فرمائی. اور ماں کانا محمد ابا احد من رجالکم دی تفسیر پڑھ کے دیکھو. فرمایا حضور پاک دے بیٹے بڑے نہیں ہوئے. میں آ رہا سی تو میں نگینہ صاحب یہ گل سن رہا سی، لیکن ان میں تھوڑا جہا آگے بتا دینا. حضور دے بیٹے ہوئے 3 لیکن بالغ نہیں ہوئے. کیوں؟ اگر بالغ ہوندے تو 2 صورتاں سن، یا تے نبی بن دے یا نہ بن دے. اگر نبی بن دے تے ختم نبوت دا تاج اگے چلے جانا سی. اللہ نے فرمایا حبیبا یہ بھی نہیں ہونا. کہ جے نبی نہ بن دے تو شان گھٹدی سی. تے پہلے نبیاں نو بڑے پتر دتے جوان ہوئے تے نبی بنے. کہ جے تواڈے پتر بڑے ہون وہ نبی نہ بنن تے شان گھٹدی ہے. فرمایا حبیبا تیری شان بھی نہیں گھٹن دینی. جملے دا وزن محسوس فرماؤ. آقا جڑا میرے نال بیٹھا عام نہیں لینا یا اپنے کونج لگ بیٹھا تسی سٹن والے بنو. ویکھیا جے کونج دا سبحان اللہ فرماؤ. آ چکے گا راز نہیں ہونا. راز تیری مہربانی میں دل نہیں توڑن آیا، لیکن ایک باری سبحان اللہ اچھی آواز نال فرماؤ. ٹھیک ہے؟ وہ جڑا آ گیا نا اس بھج کے آنا ہے نا جی، یہ میرے مینوں باہر ہی نہیں. یہ میرا نہ سٹو میری گل تے سن لو. ہن دسو گل میں جڑی سنا رہا سی اس تے توجہ ہے؟ فرمایا حبیب نہ تہاڈی شان گھٹن دینی ہے بھی تہاڈے بچے وڈے ہون تے نبی نہ بنن، یہ بھی نہیں ہون دینا. کہ جے تہاڈے بچے وڈے ہون نبوت مل جائے ختم نبوت دا تاج اگے جاوے، اسی یہ بھی نہیں ہون دینا. اس واسطے تہاڈے بچیاں نوں اسی وڈے نہیں ہون دینا. لیکن میرا سوال ہے، اے اتاری ملنگ نوں سن جے چس آوے تے پھر بولنا ہی. میں کہدا مطلب کی صورت مسئلہ بدلنا. صورت مسئلہ یہ بندی ہے. فرمایا حبیب تہاڈے بچے اس واسطے نہیں جوان ہون دتے کوئی نبوت انہاں نوں نہیں مل سکدی. میرے جملے چ کیوں بول ہوے تو بولیا جے ورنہ نہ بولی. اور میں کہ سن میرے نبی تو بعد اگر میرے نبی دا سکا پتر بھی آ جائے کہ وہ بھی نبی نہیں بن سکتا تو سیٹی دا منڈا کنے بن گیا؟ مینوں بھی پتا. سارے بولیے سارے. جزاک اللہ حضرت مولانا اللہ آپ کو سلامت رکھے. جڑے جاگدے بیٹھے ہو ایک بار ہاتھ چک کے بولو سبحان اللہ پیار دے نال. مسئلہ سمجھیو سونیو، اوے مسئلہ ہی اصل ہے. کلا بادام نہ ویکھیا کر بن کے گری بھی کھایا کر. سمجھ آئیے؟ میرے نبی کا بیٹا میرے نبی کے بعد نبی نہیں بن سکتا. ایڈا پاکیزہ خون، ایڈا پاکیزہ بدن اور جسم اگر وہ نبی نہیں بن سکیا، زمانے دا کمینہ سیال کوٹ دی عدالتاں دا منشی ایک بے غیرت کی میں بن گیا. دعوے نبوت والے تے کام منشیاں والے کہ اکھاں تو کارا در بنے متیرا ساڈا نبی ہوے اج بھی اسی جانا لے بھی سکنے ہیں جانا دے. او توجہ ہے؟ او منہ کٹھی بیٹھے ہو صوفیو. ایتھے نعرہ لگدا ہے تاجدار ختم نبوت. جزاک اللہ. اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. بہ جا بھی جوانا بہ جا. وہ گل سمجھ آئی ہے کوئی نہیں آئی؟ سمجھ آ رہی ہے؟ وہ بولو تو صحیح سیری علیہ. اس بات کو سمجھنے کی کوشش فرمائی جائے اور مسئلہ ختم نبوت سمجھو. میرے نبی کے بعد میرے نبی کا بیٹا نہیں بن سکتا. کسی ڈیاں دے منڈے بنے پھر دے. واہ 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 کیا بات ہے. ڈانیر اے توجہ فرمائی آپ حضرات نے. گرامی قدر حضرات اے جے کھوڈ جتوں قادیانی بننا چاہتا ہے یا آپ اس کھوڈ نہیں بند کرنا ہے. وہ کیسے کہتا جب عیسیٰ آ سکتا ہے تو میں نہیں آ سکتا. بھلی گل ہے.
ये एक इल्जामी जवाब है, ये मैं बतौर इस्तेहज़ा उनके साथ बात कर रहा हूं, वरना उलमा बैठे ये बात करने की हमें इजाजत ही नहीं है, क्योंकि हमारे नबी के बाद नबी आ ही नहीं सकता है। लेकिन तुहानू पता जो शरीका नू लित्तर मारने होण ते थोड़ा जिहा इल्जामी जवाब देकर लताड़ना तो चाहिए है ना। आपने तवज्जो नहीं फरमाई ना। इसे काने बेगैरत कादियानी ने आखिया सी, इन्हें जो वेख्या ना भी हुण मैनू नहीं उलमा छड़ दे, कहना मैं नबी नहीं, मैं नबी दा साया। उसले बोलिया सी गोलड़े दा शहनशाह। अल्लाहु अकबर। अच्छा कई बंदे ना हुण 12:15 12:30 होंदे पे ने, बोलते नहीं बात। मैं तुहाड़ियां सारियां हरकतां जानना, ऐसे मुंह बोला आ भाई स्टेज वास्ते भारत ना बड़ो बोलो ते आपां चुप मजमे फिर खत्मे नबूवत मुमताज कादरी फट्टे लगदा या रसूल अल्लाह कह सकदा है, असि इत्थे नहीं कह सकदे। इस वास्ते तकड़े होवो, ज़बानां अपनियां खोलो। तवज्जो है। और हुण सुन पीर मेरे अली शाह साहब की गल जे समझ आवे तां मैं फिर मठा बोलांगा, वेखांगा, चेक करांगा कि जेड़ा बैटरी तुहाडी चार्ज होई है सलफ चुकदी है कि नहीं चुकदी। लग जांदा जे हुणे पता। पीर मेरे अली शाह साहब ने फरमाया, ओए कमीने की आखिया ही आगे मैं नबी नहीं, नबी दा साया। तुहानू गल ते साडे भाई ने दसी है, लेकिन मैं वंड करन लग्या। आपने फरमाया, जा ओए बेगैरता, साया भी उस नबी दा बनिया जिहदा रब ने साया बनाया ही नहीं। नहीं तवज्जो फरमाई, ओदा साया जिहदा साया बनाया ही नहीं। फिर फरमाया साया भला गाना हुंदा है, और गाणियां तो चला वाली गल है जनाब। पीर मेरे अली शाह साहब ने जदों मारी ना सट काली थल्ले कहता है कि कहता वो जिस ईसा ने आना है मैं वो हूं। आपने फरमाया, ओ कमीनिया, ओ जे गया ईसा ते आवे भी ईसा। नहीं तवज्जो फरमा रहे आप हजरात। कहता हजरत की मतलब है? मैं कहा एक जवाब पहलो इल्मी दिना तो फिर दोबारा रगड़ा भी लावांगा। आप पहलो इल्मी सुन। आपने फरमाया जे ईसा गया ते ईसा आवे। क्या किवें? फरमाया ईसा अलैहि सलाम दी मां दा नाम की है? आखे मरियम। ते फरमाया तेरी मां दा नाम की? आखे घसीटी। फरमाया मामा मैच ही नहीं कर दियां। हजरत जी मैं थोड़ा मारिया पर चुप करके ना बह। कादियानियां दे छौटे पट के रख देंगे तो गल ही कोई नहीं। सिर्फ 5 किलो का सिर ना हिलाओ, मामा दा पीता दुध अज हलाल करो हजूर वास्ते। जा रही है। आपने फरमाया दस हजरत ईसा अलैहि सलाम केड़े इलाके दे सन? आखे फलस्तीनी। तो फरमाया तू हयाती फलस्तीन वेखिया? आखे नहीं। आ जाओ कादियान दे रोड़िया गल्लां करना है। तीसरी बात आपने फरमाया दस हजरत ईसा अलैहि सलाम दा वालिद है? आखे नहीं, वो ते कलिमतुल्लाह ते रूहुल्लाह ने। ते तेरा? आखे मेरा ते अब्बा है। कदी कहना गुलाम मुर्तबा, कदी कहना यूसुफ लोहार। एक तो होवे ता जिंदा बंदा जिंदा बंदा जिंदा बंदा दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए। ऐ शिद्दत में करदा पिया जे पर मुंडे हाथ बनी वो बोलो सुभान अल्लाह। भाई यहां बैठे हो जिवें समुद्री दी लारी दा इंतजार हुंदा पुत्तर, या दूर दी खत्मे नबूवत बयान हो रही है। बोलो जरा सुभान अल्लाह। जागो ओए मैं आ गया। तू दस। कहना नहीं मेरा ते अब्बा है। मैं कहना तू एक बारी कहना तेरा अब्बा नहीं। कहना नहीं लोगों ने मैंने हराम दा कहना है। मैं कहना तू पहला बंदा अब्बा भी है फिर भी हराम दा ही है। पहला बंदा अब्बा भी है फिर हराम दा जे। यार नबूवत नूं डाका मारिया तेरे तो वड्डा केड़ा है? ओ बैठे के बैठो जरा। अजे तो ऑपरेशन में करांगा। तुसी थोड़ा जा मेरे नाल 3 बंदे मैं देखी बैठा ਤੁਹਾਡੇ कपड़ियां दे रंग में पका ही बैठा। मेरे तुसा नहीं ना बोलते पे, लेकिन तकड़ी हो जड़ी बात मैं आगे करना चाहना। मैं कहता सोए हजरत ईसा अलैहि सलाम आप दे पास कोई चीज। और हजरत ईसा कौन सन? इधर देखी जरा। मैं हुन मैं तो आखिया सी रगड़ा भी ना रगड़ा देने लगे आज। लेकिन उस तो पहले थोड़ी जी वजाहत दसा। मेरे नबी ने फरमाया ईसा अलैहि सलाम ने आना है। दसिया किवें आना है? फरमाया दमिश्क दी जामिया मस्जिद दा मीनार है सज्जे पासे वाला। मीनार दा रंग चिट्टा। ओदे उत्ते नबी हजरत ईसा अलैहि सलाम ने उतरना है फरिश्तियां दे परां दे उत्ते। उस वेले हजरत इमाम महदी दा दौर है। मुसल्ले ते आपने खलोते होना है। अजान हो चुकी होगी, तकबीर हो चुकी होगी। हजरत ईसा जदों आणगे आप दी दाढ़ी मुबारक चो पानी दे कतरे टपकते हुए नजर आणगे।
सारी मस्जिद वाले पहचान जान के जनाब ईसा आ गए, सारे पीछे हट के कहने हजरत तुसी नबी हो, तुसी आओ मुसल्ले ते। आपने आखना नहीं नहीं नहीं, आज मुसल्ले ते मुस्तफा दा उम्मत ही खड़ा होएगा। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, नबी पाक ने फरमाया ए मेरी उम्मत तुम्हारी शान उस वक्त क्या होगी जब ईसा मुक्तदी होगा और इमाम तुम में से होगा। एक सहाबी ने पूछा हुजूर इमाम कौन होना है? फरमाया उसका नाम मोहम्मद होगा, उसका बाप का नाम मेरे बाप के नाम के होगा, उसका नाम मेरे नाम के नाम पे होगा। और फरमाया मेरी नस्ल में से होगा। कौन? फरमाया मोहम्मद नाम होगा, महदी लक़ब होगा। मेरे नबी ने फरमाया जे। और सुनो सुनो, अजय गाल नहीं मुक्की हो मेरा चन्न, अजय रगड़ा बाकी है। हाँ जी अजय रगड़ा बाकी है। तो गल सुना रहा मैं तेनू, ईसा अलैहि सलाम बनना पुत्र सौखा नहीं। समझ आ रही है? नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया एक रिवायत में 40 साल, एक में है 47 साल आप दुनिया में रहेंगे। आप खिंजीर को कत्ल करेंगे, शराब को खत्म करेंगे, सलीबों को तोड़ेंगे, पूरी दुनिया में मुसलमानियत हो जाएगी, एक बंदा काफिर ना रहेगा। सज के जामा थोड़ी चौप तो वाह वाह, एक बंदा काफिर ना रहेगा। जमीन अपने खजाने कई उगल देगी। ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे। और इधर देखो भैया, फरमाया शादी भी करेंगे, बच्चे भी होंगे। और अगली भी सुन ला जे जागदा बैठा है ता ऐसे चा सोनी है का यानी कहता भाई ईसा मैं कह सोना गोलिया ओ बदमाशा, तैनू की पता तू कौन है? तू तो गंदी नाली दा गंदा कीड़ा है, तैनू की पता? ए ईसा ही जड़ियां गल्लां मैं करना हदीसां दे विचों। मेरे नबी ने फरमाया ये आखिर में मदीने में होंगे और मदीने में इनको मौत आएगी। फरमाया जहां पर मैं हूं और मेरे साथ मेरा अबू बकर उमर है, वहीं पर चौथी कब्र की जगह है, वहां कोई और नहीं, अल्लाह के नबी ईसा दफन कर दिया जाएगा। सरकार है, मैंने कहा तेरा हिस्ट्री तो बताऊं ना। ये आज भी कादियानियों के टीवी का नाम है MTV, इनको खोल के देखो थे जो भी कादियानी का नाम है पता की कहते हैं हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम काना दज्जाल बेगैरत। ये भी मसीह मौत का मतलब वो ईसा जी ने वापस आना है। कहते वो है। मैं क्या हुण मैं तेन देऊंगा रगड़ा। कहता किदां? मैं क्या कादियानी गए ईसा ने ते होना भी ईसा नूं चाहिदा। आखे आहो जे मैं आखे जेड़े ईसा पाक गए सन वो तां मैनूं अखियां दिंदे ने, जेड़ा आया वो जेड़ा तुसीं लई फिरदे हो। ये मैं कह रहा जेड़ा तुसीं लई फिरदे हो ये आप ही कहां है? हजरत ईसा फरमाउंदे ने कोई बीमारियां आ जावे तो मैं उन्हें शिफा दिना, ते इहनूं आप ही पेशाब दी बीमारी सी। एक जेब दे विच गुड़ रखदे, गुड़ खाण दा बड़ा शौक सी उल्लू दे पट्ठे नूं। एक जेब दे विच वट्टे रखदा सी, पेशाब करके ते बाद कतरे आउंदे सन ते फिर वट्टे नाल सुकाउंदा सी। ते कहंदा एडा चबल सी, किसे वेले गुड़ खा जांदा सी, किसे वेले पेशाब वाले वट्टे खा जांदा सी। इन्हां दी अपणियां किताबां च लिखे होया है। इदां दे गंदियां दे नाल तू सलाम लैना है? खुदा दी कसम है तू हो कि उस नबी दा तू कलमा पढ़िया है। एक बारी कलमा पढ़ ले मुहम्मद मुस्तफा कब्र दे विच भी तेरे वास्ते आ जाने। की पता तेरे नबी दी शान की है। लेकिन मैं हुण मैं आखिया गल सुन, तुहाडी मिसाल इदां बनदी है जिवें रौ वाला बेलना हुंदा है। रौ वाले बेलने दा की तलक है? मैं कहा गल सुन, रौ वाले बेलने दा तलक की मैं कहना तैनूं रगड़ा देण वास्ते कहंदा पिया। भाई वो जदों उहनूं बंदा कहे रौ बना के दो, एक पासों गन्ना कोंदा है ते दूसरे पासों चूड़ा निकलदा है। ईसा ने हुण भी ईसा एक ही भी गन्ना निकलता चूड़ा है नहीं तवज्जो फरमाया। गए ईसा ने आया चूड़ा है और तेनू शर्म नहीं आउंदी? ईसा ने जदों आउणा है खुदा दी कसम है ईसा नहीं आउणा है। कादियानी तू डाका मारना चाहना सुन, सिर्फ एक बारी नहीं बेलने वाला एक बारी कड़ के मरोड़ के दोबारा फिर तोंदा ही। मैं कहा तैनू हुण मैं तोड़ना दोबारा जरा कब जो है जागो ते सही ना। समझ आ रही है? सुनो, जेड़ा सच्चा नबी हुंदा जे उलमा बैठे ने जिथे पर्दा फरमावे उथे दफन कीता जांदा। इस उम्मत दे विच नबी पाक दे पर्दा करन दा सब तो पहला मसला आ उठिया सी जदों किथे दफन। समझ आ रही है? और ये मसला सिद्दीक अकबर ने हल फरमाया, जेड़े खलीफा बिला फसल ने, ताजदार सदाकत ने, यार गारो मजार ने और अफदलुल बशर बाद अल अंबिया बितहकीक अबी बकर सिद्दीक। आपने मसला हल फरमाया। जेड़ा नबियां तो बाद सब तो अफजल अबू बकर ना समझो सुन्नी नहीं। आला हजरत ने फतावा दिया लिखे ये बाब अकीदा का मसला, ये बाब फजीलत का मसला नहीं है, ये अकीदा का है। और
جس کا یہ عقیدہ ٹھیک نہ وہ بد عقیدہ ہے. بڑی تو بڑی گدی والا کیوں نہ ہوئے. ہم تجھے کیا سمجھتے ہیں؟ ہٹ ہے تو داتا صاحب تو بڑا نہیں ہے گا, تو مہر علی تو بڑا نہیں ہے گا, تو خواجہ معین پاک تو بڑا نہیں ہے, تو غوث اعظم تو بھی بڑا نہیں ہے. ان سب کا یہ عقیدہ ہے جو میں دے رہا. اس واسطے ہٹ پیرا راہ چھڈ. تینوں اج دو پراڈواں مریداں نے دیتیاں, تو اپنے عقیدے رافضیاں والے کر گیا. راہ چھڈ ساڈا. تیرے ورگے بتھیرے ویکھے اسی. روٹیاں تینوں اس واسطے نہیں سکھلائیاں. ہم نے بڑے بڑے شیر پالے, 40 سال شیر بنے رہے, تو ہوں لکی رانی کام پہ کر دے جی. کسے گندے شیر دی لوڑ کوئی نہیں. سانو غوث اعظم دا کتا مل جائے پر در تنا نہ چھڑ کے جاوے جدوں تک جیوے. بیٹھے ہو اوکھیاں گلاں, کئی بندے رنگ بن گئے جے سجے کھبے ویکھو. ہاں جی, لیکن بات کہیں دور نہ چلی جائے. حضرت صدیق پاک نے فرمایا, میں نے نبی پاک سے پوچھا تھا, حضور نے فرمایا نبی جہاں پر پردہ کرتا ہے اسی جگہ پہ دفن کیا جاتا ہے. بتاؤ نبی پاک نے کہاں پردہ کیا تھا؟ اما عائشہ پاک کے حجرے میں. نبی پاک بتا گئے عائشہ کو کچھ نہ کہنا. اور آج کئی کتے ہیں جو حضرت اما عائشہ پاک کو بھونکتے ہیں, کئی حضرت ابو بکر کو بھونکتے ہیں, اور ساڈے کئی سنی مولوی تے پیر کہتے ہیں ہم ان سے اتحاد کریں گے. میں کیا اٹھوئے او بے حیاوا, چل ہونا نہ اتحاد کر کے نبی نو منہ بکھائے گا. جو حضرت ابو بکر کے دشمن ہے, حضرت عمر کے, اما عائشہ کے, جا تجھے وہ مبارک ہو. ہمیں کل بھی احمد رضا چاہیے تھا, ہمیں آج بھی احمد رضا چاہیے, کیونکہ امام احمد رضا وہ ہے جو بندے کو کبھی بھی بے غیرت نہیں بننے دیتا ہے, ہمیشہ بندے کو غیرت مند رکھتا ہے. جاگ دے پایو, 3 بندیاں دا رنگ پھیکا پی گیا جے. میں پکا دیکھی بیٹھا, یا تو پہلی باری سن دے پے ہو, تو یا مسئلہ کوئی اور ہے. گل وچ ہور ہے, کیونکہ دل وچ چور ہے, اور جے دا دل صاف ہے ہاتھ چوک کے سبحان اللہ فرمائے نا. اہل سنت دا عقیدہ سنیا کرو بابا, تکڑا ہو جا. چھنڈ کے رکھنا پیراں نو, چھنڈ کے رکھے دے مولویاں نو جڑا چوک کے سانو رافضیاں دی چوری چ سٹنا چاہندے نے. تو کر اتحاد, تو کر رشتے, تو دے بھی صحیح تے لے بھی صحیح. اسی کلے رہ کے مر تے سکنے ہاں, پر نہ ابو بکر دے دشمن ہاتھ رلاواں گے, نہ امی عائشہ دے دشمن دے نال, نہ حسن حسین دے دشمن دے نال. کیوں؟ اسی نبی دی آل دے بھی نوکر ہاں, نبی دی اصحاب دے بھی نوکر ہاں. بھلا سنیو آج چوکے اس عقیدے تے قائم رہو گے. نبی دی آل دے نال بھی پیار کرنا, نبی دے صحابہ دے نال بھی پیار کرنا. خبردار کوئی سانو چوک کے کسی اور چوڑی نہ سٹے. ہٹو ہٹ, تیرے ورگے بڑے بڑے سوداگر آئے, تو کی شے پتر ہے, سمجھ آئیے. تو ساڈا سودا نہیں کر سکتا. جویں بابا جی خادم حسین رضوی صاحب نے آکھیا سی نا, اے میرا سودا بازار مصطفیٰ دے وچ ہو گیا جے. سمجھ آ رہی ہے. اور پھر جدو صحابہ کرام نو بھونکن والے چاند پیراں نے سر چکیا تے بابے دی عظمت نو سلام ہوے, مینار پاکستان تے بیٹھ کے بابے نے ایکو سٹ ماری. بابے نے آکھیا او ایسے ابا دے دشمنا در در کتے ہو, مالکاں نو ہی پے گئے ہو. زندہ بندہ بول سکتا ہے, زندہ بندہ. جزاک اللہ, اللہ آپ کی جوانیاں سلامت رکھے. تاجدار ختم نبوت دا نعرہ مٹھا نہیں لبیک تے بنے تاجدار ختم نبوت اینج کر کے جڑیاں دی آواز آوے, ہر شے ہل جاوے ایک باری. اے ہوئی نا چس, زندہ باد, زندہ باد. لو جی آخری گل, تہاڈی جان چھٹن لگی ہے. بھائی واہ, 5 کلو دا سر نہیں ہلانا, چپ کر کے بیٹھے رہو, مینوں وال سارے آوندے جے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ دھیان سے سنیں ذرا میری بات, تاکہ زندگی بھر آپ کو احساس رہے. میرے عزیز اس بات کو سمجھو, اگر آپ جاگ رہے ہیں تو نبی پاک علیہ السلام نے جہاں پردہ فرمایا وہ عائشہ, اما عائشہ کا حجرہ تھا. آپ وہیں پر مدفون ہیں. اور سنیے,
तो सच्चा नबी होता है जहां पर पर्दा करे वहीं दफन किया जाता है। समझ आ रही है आप रात को? मैं कादियानी ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਣਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਇਹ ਲੈਟਰੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨਬੀ ਜਿੱਥੇ ਮਰੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦਫਨ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਲਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ आवाज कमजोरों वाली है, मुझे जवानों वाली चाहिए आवाज कमजोरों वाली। जेड़ी मैं सट मारी याती पारे का जवाब नहीं दे सकते। अकीदा अहले सुन्नत पे साबित कदम रहें और जुड़ जाइए खत्म नबूवत के सिपाहियों के साथ। और जिन्होंने खत्म नबूवत के सिपाहियों पर उधर हरिपुर में जुल्म किया, इस जुल्म का बदला तुम्हें देना होगा। तुम अपने मगरबी आकाओं को राजी करना चाहते हो, जब तक तुम काफिर ना हो जाओ ये कभी राजी ना होंगे। उससे बेहतर है सरकारी नौकर ना बनो, सरकार के नौकर बन जाओ। तौबा करो, माफी मांगो, हमारे मुल्क के अंदर खून ना बहाओ। हम अहले सुन्नत अमन वाले हैं, पर याद रखना इस अमन में गैरत ना भूलना। समझ आ रही है? बिल्कुल इस जुल्म को बंद किया जाए। और ये पाकिस्तान में जो खून की खौली खेली जा रही है, खुदा के लिए इसको बंद किया जाए, अमन के रास्ते को इख्तियार किया जाए। लेकिन गैरत के रास्ते को कतई बंद नहीं होना चाहिए और न बंद हो सकता है। ये रास्ता हमेशा खुला है, इसमें से गुजरेंगे तब अमन होगा। समझ आ रही है? और मैं आखिरी नसीहत कर रहा हूं, जितने आप बैठे हैं, ना कभी नबी की गुस्ताखी करनी है, ना अहले बैत की, ना सिहाबा की, ना वलियों की। और जो इनका गुस्ताख है ना उसके पास बैठना है। तुम्हारी दुनिया भी बेहतर हो जाएगी, आखिरत भी बेहतर हो जाएगी। मदनी चैनल देखते रहिए, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। हज़रत जी एक मिनट मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि अकीदा खत्म नबूवत पर बड़ी आपने खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई। मौद नसीह के हवाले से, हयात वफात नसीह के हवाले से होगी। जो कलमा पढ़ने वाले सहूलतकार हैं, कलमा पढ़ने वाले जो सहूलतकार हैं, जो कहते हैं कि अल्लाह चाहे तो नया मोहम्मद बना दे, बड़े भाई जितना अदब करो, हमारे जैसे हैं उनके हवाले से जिन्होंने गुंजाइश पैदा की। ये मौजू तो मुझे बहुत लंबा देना, लेकिन मैं नूरानी साहब के एक जुमले में समेट देता हूँ। एक जुमले में नूरानी साहब जब पार्लियामेंट में थे ना, तो आपको पता 96 घंटे बहस हुई थी। पता है आपको इस बात को? 96 घंटे बहस हुई थी। टाइम ड्यूरेशन बता रहा हूँ आपको। 96 घंटे जब बहस हुई ना, तो जो कादियानी का मुंडा से उन्हें जी किताब पेश की थी वो दूए मसला कादियानी सी। आज वो शर्मिंदा है, आपने उस पर उसका नाम भी नहीं ले सकते। समझ आई? उसने वो किताब पेश की, क्या किताब के अंदर लिखा अल्लाह करोड़ों मोहम्मद पैदा कर सकता है। नूरानी साहब ने पता क्या किया? उन्हें क्या खलो खलो बहुत ही टाँटा ना कर, पहलो तेनू खुडे लैन ला लवा, बाद विच मैं तुन इन्हां नूं भी लवांगा, तू टेंशन ना ले। आपने फरमाया था जो इस इबारत को मान के तौबा कर जाए कि यार वाकई इसने गलत लिखा है, वो इस दायरे से निकल जाएगा। वरना जो तुम्हारा हुक्म है वो इनका भी हुक्म है, किसी भूल में ना रहना। समझ आ रही? रह गई बात सहूलतकारों की, तो जब सूद लिखने वाला, लिखवाने वाला, लाने वाला, उठाने वाला सारे मुजरिम होते हैं, तो ये मुजरिम भी बराबर के हैं। बल्कि यहाँ तक बैरून मुल्क का वीजा लेने के लिए अगर कोई ऊपर कादियानी लिख रहे हैं, तो लिखे मैं क्या हूँ बिच्चों भी हो गए हैं। इस वास्ते ये बेगैरती बंद की जाए। और ये मौजू बहुत लंबा है, एक एक बात पर बहस करनी चाहिए, लेकिन चूंकि वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं है, जिंदगी ने कभी वफा की तो आपकी ज़ियारत करेंगे। एक मिनट आप पर्चियां ना लिखिया करो। पहले ही मैं फैसलाबाद पर्ची पढ़ी सी तो कुत्ता पीर मैनू पै गया सी, नाल एक होर बेगैरत तो ड्रम मैनू पै गया सी। मैंने अपना मुआमला अल्लाह के सुपुर्द कर लगा। मैं एक बार करना उठो भी फाड़ लो, इन्हां नूं चटनी भी नहीं सी लभनी, क्योंकि मैं इलियास कादरी का मुरीद, मेरी ये तरबियत नहीं थी, वरना उत्थे ही मैं बेलने दे लेना सी उन्हां नूं। लेकिन मैंने मामला अल्लाह की सिपुर्द छोड़ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह वो जलील हुए। हुण माफियां मांगते फिरते जे दोने, ऐ जी माफ कर दियो, हम आपके दर के कुत्ते हैं। ए लफज ने मैं क्या मैनूं उस दिन ही पता लग गया जब तुहानूं पै गया सी बाकी कुत्ता है पाया उसने लग गया सी। हुण मेरे को माफी मंगण दे, ओए अल्लाह कोलों मंग। भाई तुसीं सुनिया दे स्टेज ते बैठ के राफियत नूं प्रोमोट पे करदे सी, ये साडे स्टेजां ते बैठ के दो नंबरी मैं तो ना होण देंगा, मर तो जावांगा, तकरीरां तो छड़ देंगा, पर बेगैरती ना होण देंगा। समझ आ रही है आप रात को? इस वास्ते आप पर्चियां चुक लो, चंगी गल है, तुहाडे कोल नहीं पहुंचाईयां जानियां जे, मैं फिर रैंच पूरा टाइट करना होगा। इन्नी काफी जी। अल्लाह करीम हम सब जल्दी मिनट मार लो सरकार, उतलक फीस तुहाडे कोल लेनी चाहिए जी। बिस्मिल्लाह मैं आ जाऊंगा जी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आपके विसाल के बाद 30 साल आएंगे तो पाको हिंद में ये कादियान की इसी तरह प्रमोट करने वाले जो अंग्रेज हैं, जब जाहिर सी बात है उम्मत के अंदर फितना खड़ा करना, और ये जब फितना खड़ा हो जाता है उसकी बहुत सारी सूरतें होती हैं। सिर्फ वजह यह है कि नबी पाक से उम्मत को दूर कर दिया जाए।
اور یہ جو کہتے ہیں نا میلاد نہ مناؤ، یہ انہی کے بیٹے ہیں جو کہتے ہیں کہ نبی کو یاد کرنا لوگ چھوڑ دیں اور پھر یہ کہیں 1400 سال گزر گئے ہوں نہ اس نبی نے تو کوئی یاد نہیں کرتا تھا، کوئی نواں نبی ہونا چاہیے کہ وہ تو پہلے سر چکی کھلوتا ہے۔ یہ اصل مقصد ہوتا ہے ان لوگوں کا۔ میلاد مصطفیٰ حضور کی ختم نبوت کے پرچار کا بہترین ذریعہ، سمجھ آ رہی ہے؟ اور یہ جو انگریز ہوتے ہیں انہوں نے سب کام کیا، تعلیمی نظام کو الگ کیا، سمجھ آئی نا؟ ورنہ یہ صرف 300 سال پہلے کی بات ہے، پچھلے اگر آپ 1300 سال دیکھیں، 1100 سال، تو یہ جیسے آج کل یہ انگریز کی صنعت چلتی ہے تو اس وقت درس نظامی کی صنعت چلتی ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ انہوں نے بدلا اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ لوگوں سے دل سے روح محمد کو نکال دو۔ میں نے کہا یہ روح محمد نہیں نکلے گی، چونکہ اقبال کہہ گیا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اور سیدی اعلیٰ حضرت نے فرمایا صرف ایتھے گل نہیں کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ یہ ہمارا لیول چیک کرنے کے لیے یہ کام کیا گیا ہے، لیکن کبھی لیول نیچے نہ آنے دینا۔ میری بات لکھ لو، تیری نماز، تیرا سجدہ، تیری تلاوت تجھے وہاں نہیں لے کے جائے گی جہاں مصطفیٰ کی ختم نبوت کی نوکری تجھے لے کے جائے گی۔ اللہ کریم ہم سب کی مدنی تحائف